तो पेरेंट कीवर्ड को हम यूज़ कर सकते हैं किसी भी मेथड की जो ओरिजिनल वैल्यूज़ है उसको प्रिजर्व करने के लिए, और उस फंक्शन को फिर अगेन वी कैन ओवरराइट। नेक्स्ट है विजिबिलिटी ऑफ प्रॉपर्टीज एंड मेथड्स। तो ऑब्जेक्ट्स, नोड, मेथड्स और प्रॉपर्टी के ज़रिए हम इस पे विजिबिलिटी कंट्रोल को ऐड कर सकते हैं। इन कंट्रोल्स के ज़रिए हम सेट करते हैं कि कौन सा मेथड, कौन सी प्रॉपर्टीज़ कहाँ से एक्सेस होगा। तो तीन तरह के विजिबिलिटी कीवर्ड्स हैं जिनको यूज़ किया जा सकता है अलोंग विद द डेटा मेंबर्स एंड मेंबर फंक्शंस। ये तीन जो विजिबिलिटी कीवर्ड्स हैं ये हैं पब्लिक, प्रोटेक्टेड एंड प्राइवेट। पब्लिक प्रॉपर्टीज और मेथड्स ऐसे मेथड्स हैं जिनके साथ आपने पब्लिक कीवर्ड यूज़ किया है। लाइक ये एक प्रॉपर्टी है, एक मेंबर है, डेटा मेंबर है, इसके साथ आपने कीवर्ड यूज़ किया है पब्लिक। और इसी तरह ये फंक्शन है सेट प्रॉपर्टी और उसके साथ विजिबिलिटी ऑपरेटर पब्लिक यूज़ किया गया है। तो इसका मतलब है जब आप पब्लिक यूज़ करेंगे किसी प्रॉपर्टी और मेथड के साथ, तो ये प्रॉपर्टी और मेथड ये विद इन द क्लास भी और एक्सटर्नली आउट ऑफ द क्लास भी इनको एक्सेस किया जा सकता है। तो ये उसका जो स्कोप है वो सेट करता है कि दीज प्रॉपर्टीज एंड मेथड्स आर पब्लिकली अवेलेबल एंड विजिबल। जो सेकंड विजिबिलिटी ऑपरेटर है वो प्रोटेक्टेड है। तो जब प्रोटेक्टेड आप किसी प्रॉपर्टी या फंक्शन के साथ यूज़ करते हैं तो इसका मतलब है कि इस डेटा मेंबर को और इस फंक्शन को आप विद इन द क्लास भी यूज़ कर सकते हैं और ऐसी क्लासेस के साथ भी यूज़ कर सकते हैं जो इस क्लास को इनहेरिट करती है जिसमें प्रोटेक्टेड मेथड्स हैं। तो चाइल्ड क्लास में और पेरेंट क्लास में इसको आप यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट है प्राइवेट। प्राइवेट का मतलब है कि आपने अगर किसी डेटा मेंबर या फंक्शन के साथ जो विजिबिलिटी ऑपरेटर प्राइवेट लगा दिया है तो वो डेटा मेंबर या फंक्शन सिर्फ उसी क्लास के अंदर अवेलेबल होगा। इवन कोई क्लास उस क्लास को इनहेरिट भी करती है तो तब भी ये डेटा मेंबर्स और मेंबर फंक्शन उसमें अवेलेबल नहीं होंगे। तो प्राइवेट प्रॉपर्टी वन है और प्राइवेट फंक्शन सेट प्रॉपर्टी है। अब ये दोनों प्रॉपर्टी और फंक्शन दोनों विद इन द क्लास एक्सेसिबल हैं लेकिन आउटसाइड द क्लास एक्सेसिबल नहीं है, नॉट इवन इन द इनहेरिटेड क्लास। नेक्स्ट है सेशन मैनेजमेंट। सेशन मैनेजमेंट क्या है? इसके ज़रिए आप इंफॉर्मेशन रिटेन रखते हैं वेरिएबल्स की और उस इंफॉर्मेशन को मल्टीपल पेजेस के अंदर आप यूज़ कर सकते हैं या इवन अक्रॉस अ वेबसाइट। तो जो सेशंस क्या करता है, ये सर्वर साइड के ऊपर इंफॉर्मेशन मेंटेन करता है। कुकीज़ में क्लाइंट साइड के ऊपर इंफॉर्मेशन मेंटेन होती है, लेकिन जो सेशन है इसके ज़रिए सर्वर साइड के ऊपर इंफॉर्मेशन मेंटेन होती है। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आप कोई फॉर्म डिज़ाइन करते हैं और उसमें आप डेटा अगर पोस्ट करते हैं तो जो नेक्स्ट इमीडिएट पेज होगा उसके ऊपर वो डेटा पोस्ट होगा। लेकिन अगर आपने किसी और पेज के ऊपर डेटा को सेंड करना है तो उसके लिए आपको सेशन मैनेजमेंट की ज़रूरत होती है। देयर आर वे अराउंड्स, हमारे पास ट्रिक्स हैं, लाइक हम हिडन वेरिएबल्स यूज़ कर सकते हैं जिसके ज़रिए एक पेज से इंफॉर्मेशन दूसरे पे, दूसरे पे से तीसरे पे हम
جو ہے انفارمیشن کو ٹرانسفر کر سکتے ہیں، لیکن یہ ایک بہت کمپلیکس کام ہے اور اس میں سیکیورٹی تھریٹس ہیں۔ لیکن سیشن مینجمنٹ ایک ایسی ٹیکنالوجی ہے جس کے ذریعے ہم جتنا بھی ڈیٹا ہے کسی ایک اسپیسیفک یوزر کا اس کو مینٹین رکھ سکتے ہیں۔ لائک آپ کوئی شاپنگ ویب سائٹ کے اوپر شاپنگ کرتے ہیں تو اس میں جو ڈفرینٹ پیجز پہ ڈفرینٹ کیٹیگریز کی پروڈکٹس ہیں ان کو آپ کارٹ میں ایڈ کرتے جاتے ہیں، تو وہ کارٹ کے اندر جو ڈفرینٹ پیجز کے اوپر آپ نے ڈفرینٹ پروڈکٹس کو ایڈ کیا ہے اس کی انفارمیشن کو مینٹین رکھنا جو ہے وہ ضروری ہے، اور اس کو ہم سیشن مینجمنٹ کے بغیر نہیں کر سکتے۔ تو سیشن مینجمنٹ کے اندر کیا ہوتا ہے کہ ایک فائل کریٹ ہوتی ہے ٹیمپریری ڈائریکٹری میں آن دا سرور، جہاں پہ جو رجسٹرڈ سیشن ویریبلس ہیں اور ان کی ویلیوز کو سٹور کیا جاتا ہے، اور یہ جو ڈیٹا ہے یہ تمام پیجز پہ اویلیبل ہوتا ہے جس سائٹ کے بارے میں یہ انفارمیشن مینٹین رکھی جاتی ہے۔ تو جب بھی ایک سیشن کو سٹارٹ کیا جاتا ہے تو اس کا جو پروسیجر ہے وہ کیا ہے کہ پی ایچ پی سب سے پہلے ایک یونیک آئیڈینٹیفائر کریٹ کرتی ہے اس اسپیسیفک سیشن کے لیے، اور یہ جو یونیک آئیڈینٹیفائر ہے وہ ایکچولی کیا ہے، یہ 32 ہیکسا ڈیسیمل نمبرز ہیں، جس طرح یہ ویلیوز ہیں تو اس طرح کی کوئی بھی رینڈم سٹرنگ جو ہے 32 ہیکسا ڈیسیمل نمبرز کی وہ کریٹ ہوتی ہے۔ پھر اس کے بعد ایک کوکی جس کو پی ایچ پی سیشن آئی ڈی کہا جاتا ہے، یہ آٹومیٹکلی یوزر کمپیوٹر کے اوپر سینڈ کر دی جاتی ہے، جس کے اندر یونیک سیشن کی آئیڈینٹیفیکیشن سٹرنگ ہوتی ہے، اور اسی طرح ایک جو فائل ہے وہ آٹومیٹکلی سرور سائٹ کے اوپر کریٹ ہو جاتی ہے، جو بھی ٹیمپریری ڈائریکٹری جو ہے اس کے لیے ڈیزگنیٹ ہوتی ہے، اور اس میں جو یونیک آئیڈینٹیفائر ہے اس کا نام سیو ہوتا ہے جس طرح، اور اس کے ساتھ جو پری فکسڈ ہوتا ہے وہ SCSS_IESCSS ہوتا ہے، جس طرح یہ اگر رینڈم سٹرنگ ہے تو اس کا یہ پری فکس اس کے ساتھ انکلوڈ ہوتا ہے اور یہ سرور سائٹ کے اوپر سٹور ہو جاتی ہے۔ تو جب بھی آپ نے پی ایچ پی سیشن کو سٹارٹ کرنا ہے تو اس کے لیے سیشن سٹارٹ میتھڈ کو کال کرنا ہے۔ سیشن انڈرسکور سٹارٹ فنکشن جو ہے وہ پی ایچ پی سیشن کو کال کرنے کے لیے یوز ہوتا ہے۔ یہ فنکشن پہلے چیک کرتا ہے کہ جو اگر تو یہ سیشن آلریڈی سٹارٹڈ ہے، اگر تو نہیں سٹارٹ تو پھر یہ سٹارٹ کرے گا۔ تو جو سیشن انڈرسکور سٹارٹ ہے اس کو ٹاپ آف دی پیج لکھا جاتا ہے، لائک پی ایچ پی کا جو آپ کوڈ لکھیں گے اس میں جو فرسٹ لائن ہوگی وہ سیشن انڈرسکور سٹارٹ ہوگی، تاکہ اس کے بعد جتنے بھی ایکشنز آپ نے ڈیفائن کیے ہیں اس پی ایچ پی کوڈ میں وہ ایگزیکیوٹ ہو سکے۔ تو جو سیشن ویریبلس ہیں ان کو سٹور کیا جاتا ہے ایک ایسوسیٹیو ارے کے اندر، جس کو ڈالر انڈرسکور سیشن کہتے ہیں، اور ان ویریبلس کو ایکسیس کیا جا سکتا ہے ڈیورنگ دی لائف ٹائم آف سیشن، کہ جب تک آپ کا وہ سیشن سٹارٹ ہے تو یہ جو سیشن ویریبلس ہیں ان کو آپ ایکسیس کر سکتے ہیں، ان کو دیکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ نے سیشن کو ٹرمینیٹ کرنا ہو، ڈسٹرائے کرنا ہو یا سٹاپ کرنا ہو تو اس کے لیے سیشن انڈرسکور ڈسٹرائے کا فنکشن ہے۔ تو اس میں کوئی آپ کو آرگومنٹ یا کوئی پیرامیٹر پاس کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ یو نیڈ ٹو گیو اے کال ٹو دس فنکشن اینڈ اٹ ول ڈسٹرائے آل دا سیشن ویریبلس۔ تو اگر آپ نے ایک سنگل سیشن ویریبل کو ڈسٹرائے کرنا ہے تو اس کے لیے پھر آپ ان سیٹ کا فنکشن یوز کریں گے۔
تو उसके ज़रिए जो डिफरेंट आपके सेशन वेरिएबल्स हैं उनमें से आपने जिस वेरिएबल को भी डिस्ट्रॉय करना हो तो उसको आप डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। तो उसके लिए अनसेट $_सेशन काउंटर, तो ये अनसेट के ज़रिए हम इसको डिस्ट्रॉय कर रहे हैं। या फिर अगर आपने जितने भी वेरिएबल्स हैं उन सब को आपने डिस्ट्रॉय करना है, देन यू नीड टू गिव अ कॉल टू दिस फंक्शन session_destroy। तो जितने भी सेशन वेरिएबल्स होंगे वो सब के सब डिस्ट्रॉय हो जाएंगे। तो लेक्चर एंड हुआ अभी आज का। कोई क्वेश्चन है तो आप पूछ लें। एनी क्वेश्चंस?